पाकिस्तानी शोबिज़ इंडस्ट्री में कई ऐसे सितारे आए जिन्होंने अपनी सलाहियतों, मेहनत और फन के जरिए लाखों दिलों पर राज किया, मगर किस्मत ने इन्हें अचानक हमसे छीन लिया। किसी ने अपनी अदाकारी से दुनिया को हंसाया, किसी ने अपनी आवाज से दिल जीते, तो किसी ने अपने फन से इंडस्ट्री में एक नई पहचान बनाई। लेकिन अफसोस, इनमें से कई मशहूर शख्सियात दिल का दौरा पड़ने के बाइस अचानक इस दुनिया से रुखसत हो गई। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे पाकिस्तानी शोबिज़ इंडस्ट्री के उन मशहूर फनकारों, अदाकारों, कॉमेडियंस और टीवी शख्सियात के बारे में जिनकी मौत की वजह हार्ट अटैक बनी। ये वो नाम है जिनकी अचानक वफात ने न सिर्फ इनके चाहने वालों बल्कि पूरी इंडस्ट्री को गमज़दा कर दिया। तो इसलिए आप सबसे गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक जरूर वॉच कीजिएगा, क्योंकि इस लिस्ट में कुछ ऐसे नाम भी शामिल हैं जो आपको वाकई हैरान कर देंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। नंबर 1, अल्लाह ताला ने कहा जिसको हमने बहुत दिया है वो ये न समझे कि हम उससे खुश हैं। पाकिस्तानी शोबिज़ इंडस्ट्री की तारीख में अगर किसी फनकार को वन मैन एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री कहा जाए तो वो मोइन अख्तर थे। बेमिसाल कॉमेडियन, अदाकार, मेजबान, राइटर, गुलकार और प्रोड्यूसर मोइन अख्तर ने अपनी गैर मामूली सलाहियतों से कई दहाइयों तक लोगों के दिलों पर राज किया। 24 दिसंबर 1950 को कराची में पैदा होने वाले मोइन अख्तर ने बहुत कम उम्र में थिएटर से अपने फन का आगाज किया। 1966 में पीटीवी पर पहली बार टीवी परफॉर्मेंस देने के बाद इनकी शोहरत तेजी से बढ़ती गई। इन्होंने रोजी, आंगन टेढ़ा, 50-50, लूज टॉक और मुतअद्दिद यादगार शोज के जरिए शोहरत की नई बुलंदियों को छुआ। इनके बिदात सिर्फ पाकिस्तान ही नहीं बल्कि दुनिया भर में मौजूद थे। लेकिन 22 अप्रैल 2011 को अचानक दिल का दौरा पड़ने के बायस ये अजीम फनकार 60 वर्ष की उम्र में दुनिया से रुखसत हो गया। मोइन अख्तर की वफात पाकिस्तानी शोबिज़ इंडस्ट्री के लिए एक ऐसा नुकसान था जिसकी कमी आज भी महसूस की जाती है। नंबर 2, पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री के चॉकलेटी हीरो कहलाने वाले वहीद मुराद न सिर्फ एक खूबरू अदाकार थे बल्कि एक बेहतरीन प्रोड्यूसर और स्क्रिप्ट राइटर भी थे। 2 अक्टूबर 1938 को सियालकोट में पैदा होने वाले वहीद मुराद ने 1960 में फिल्मी दुनिया में कदम रखा और फिर कामयाबी इनका मुकद्दर बन गई। इन्होंने 125 से ज्यादा फिल्मों में काम किया और बेशुमार सुपरहिट फिल्में दी। वहीद मुराद की ऑन स्क्रीन जोड़ी अदाकारा रानी के साथ बेहद मकबूल रही। इनकी फिल्में सिर्फ पाकिस्तान ही नहीं बल्कि बैरून मुल्क भी पसंद की जाती थी। जिंदगी के आखिरी दिनों में वो मुख्तलिफ मसाइल और तन्हाई का शिकार रहे। बिलाखिर 23 नवंबर 1983 को सिर्फ 45 वर्ष की उम्र में दिल का दौरा इनकी मौत की वजह बना। इनकी अचानक वफात ने लाखों मदाहों को गमज़दा कर दिया। नंबर 3, पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री की लेजेंड अदाकारा रानी बेगम को क्वीन ऑफ बॉलीवुड कहा जाता था। वो अपनी खूबसूरती, शानदार रक्स और जबरदस्त अदाकारी की वजह से 1960 और 1970 की दहाई की सबसे बड़ी अदाकाराओं में शुमार होती थी। रानी बेगम ने अपने करियर में बेशुमार हिट फिल्में दी और खास तौर पर वहीद मुराद के साथ इनकी जोड़ी को मदाहों ने बेहद पसंद किया। इन्होंने न सिर्फ रोमानवी किरदार अदा किए बल्कि संजीदा और जज्बाती किरदारों में भी अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाया। इसी वजह से इन्हें डांसिंग क्वीन और लक्स गर्ल जैसे अलकाबात भी दिए गए। रानी बेगम काफी अरसे तक बीमारियों का शिकार रही और बहुत से लोग समझते थे कि इनकी वफात कैंसर की वजह से हुई, लेकिन रिपोर्ट्स के मुताबिक इनकी मौत की असल वजह दिल का दौरा बनी। 27 मई 1993 को वो सिर्फ 46 वर्ष की उम्र में इस दुनिया से रुखसत हो गई। नंबर 4, सब कुछ तुमने बहुत देर के बाद बताया माँ। मेरे बाप की खातिर मेरी नजरों के सामने रहे और मैं उन्हें पहचान न सका। पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री के मायनाज अदाकार और सुरीली आवाज के मालिक अजहार काजी उन फनकारों में शुमार होते थे जिन्होंने अपनी जानदार अदाकारी और दबंग अंदाज से शायकीन के दिल जीत लिए। इन्हें लॉलीवुड का अमिताभ बच्चन भी कहा जाता था, क्योंकि इनकी शख्सियत, स्टाइल और एक्शन से भरपूर किरदार नाजरीन को बेहद मुतासिर करते थे। सिर्फ अदाकार ही नहीं बल्कि अजहार काजी एक बेहतरीन गुलकार भी थे। इनकी आवाज में एक अलग कशिश थी जो मदाहों को अपनी तरफ मुतवज्जा करती थी। 23 दिसंबर 2007 को कराची के इलाके गुलिस्तानी जोहर में अपने भाई की शादी की तकरीब के दौरान इजहार काजी गाना गा रहे थे कि अचानक इन्हें दिल का दौरा पड़ा। इन्हें फौरी तौर पर करीबी अस्पताल मुंतकिल किया गया, मगर वो जानबर ना हो सके। इस तरह पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री का ये बासलाहियत सितारा सिर्फ 50 वर्ष की उम्र में हमेशा के लिए खामोश हो गया। नंबर 5, पाकिस्तानी फिल्म और टीवी इंडस्ट्री के बासलाहियत अदाकार इस्माइल शाह अपनी जानदार अदाकारी और मुनफरिद स्क्रीन प्रेजेंस की वजह से जाने जाते थे। वो खास तौर पर एक्शन और मनफी किरदारों में अपनी जबरदस्त परफॉर्मेंस के बायस नाजरीन में बेहद मकबूल थे। इस्माइल शाह ने अपनी फनी सफर का आगाज 1975 में पीटीवी कोयटा सेंटर से बलोची ड्रामों के जरिए किया। इनकी मशहूर फिल्मों में बागी कैदी और नाचे नागिन शामिल है, जिनमें इनकी अदाकारी को बेहद सराहा गया। लेकिन अफसोस कि पाकिस्तानी शोबिज़ इंडस्ट्री का ये बासलाहियत अदाकार बहुत कम उम्र में दुनिया से रुखसत हो गया। 29 अक्टूबर 1992 को अचानक दिल का दौरा पड़ने के बायस इस्माइल शाह सिर्फ 30 वर्ष की उम्र में इंतकाल कर गए। इनकी अचानक वफात ने मदाहों और फिल्म इंडस्ट्री को गहरे सदमे में मुब्तला कर दिया। नंबर 6, हसामुद्दीन काजी, जिन्हें शोबिज़ इंडस्ट्री में हसाम काजी के नाम से जाना जाता था, पाकिस्तानी टेलीविजन के उन अदाकारों में शामिल थे जिन्होंने अपनी शानदार अदाकारी से नाजरीन के दिल जीत लिए। इन्होंने 1980 की दहाई में अपनी अदाकारी
اداکاری کریئر کا آغاز کیا اور اپنی وفات تک مسلسل شوبز انڈسٹری کا سرگرم حصہ رہے۔ عصام قاضی نے کئی کلاسک ڈرامہ سیریلز میں کام کیا اور ہر کردار میں حقیقت کا ایسا رنگ بھر دیتے تھے کہ ناظرین ان کی اداکاری کے متعارف ہو جاتے تھے۔ شوبز انڈسٹری میں انہیں ایک نفیس انسان اور باصلاحیت اداکار کے طور پر یاد کیا جاتا ہے۔ بعد دل کے عارضے کے باعث وہ اپنے اہل خانہ کے ساتھ کراچی منتقل ہو گئے تاکہ علاج جاری رکھا جا سکے، مگر قسمت کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ 3 جولائی 2004 کو دل کا دورہ پڑنے کے باعث عصام قاضی 43 برس کی عمر میں انتقال کر گئے۔ ان کی میت کو آبائی شہر کوئٹہ لے جایا گیا، جہاں انہیں ریلوے ہاؤسنگ سوسائٹی کی قبرستان میں سپرد خاک کیا گیا۔ نمبر 7، پاکستانی کامیڈین اداکار محمد سردار کمال اپنے مزاحیہ انداز، زبردست ٹائمنگ اور دل جیت لینے والی اداکاری کی وجہ سے بے حد مشہور تھے۔ وہ ٹی وی شوز اور پنجابی ڈراموں میں اپنی مزاحیہ پرفارمنس کے باعث مداحوں میں خاص مقام رکھتے تھے۔ سردار کمال نے اپنی اداکاری کریئر کا آغاز پنجابی فلموں اور سٹیج سے کیا، جس کے بعد انہوں نے ٹی وی انڈسٹری میں بھی اپنی الگ پہچان بنائی۔ وہ خاص طور پر مشہور کامیڈی شو مذاکرات کی جان سمجھے جاتے تھے، جہاں ان کی مزاحیہ گفتگو اور حاضر جوابی ناظرین کو خوب محسوس کرتے تھے۔ افسوس کہ یہ ہنستا مسکراتا چہرہ بھی اچانک خاموش ہو گیا۔ 30 جولائی 2024 کو سردار کمال 52 برس کی عمر میں دل کا دورہ پڑنے کے باعث اپنے خال کے حقیقی سے جا ملے۔ ان کی وفات سے شوبز انڈسٹری اور مداح شدید غم میں مبتلا ہو گئے۔ نمبر 8، پاکستانی کامیڈی کی دنیا میں البیلا ایک ایسا نام ہے جسے کبھی فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ اختر حسین، جن کا اسٹیج نام البیلا تھا، نہ صرف ایک شاندار مزاحیہ اداکار تھے بلکہ ایک بہترین گلوکار بھی تھے۔ البیلا نے اپنے طویل فنی کریئر میں بے شمار پنجابی فلموں میں اداکاری کی اور اپنی مزاحیہ اداکاری کے ذریعے لاکھوں لوگوں کو ہنسایا۔ ان کا مزاح فطری اور منفرد تھا، جس کی وجہ سے وہ پاکستان کے مقبول ترین کامیڈینز میں شمار کیے جاتے تھے۔ 17 جولائی 2004 کو البیلا بھی ہارٹ فیل ہونے کے باعث 63 برس کی عمر میں انتقال کر گئے۔ انہیں لاہور کی گرین ٹاؤن میاں چوک قبرستان میں سپرد خاک کیا گیا۔ نمبر 9، پاکستانی ڈرامہ انڈسٹری کی معروف اور باصلاحیت رائٹر سائرہ رضا ان چند ڈرامہ نگاروں میں شامل تھی جنہوں نے اپنی تحریروں کے ذریعے ناظرین کے دلوں کو چھو لیا۔ ان کے لکھے ہوئے ڈرامے نہ صرف پاکستان بلکہ بیرون ملک اردو بولنے والے شائقین میں بھی بے حد مقبول ہوئے۔ ان کے مشہور ڈراموں میں میرے ہم سفر، دل موم کا دیا اور انتقام جیسے کامیاب ڈرامے شامل ہیں، جنہوں نے انہیں پاکستانی ڈرامہ انڈسٹری کی صف اول کے رائٹرز میں شامل کر دیا۔ ان کی کہانیوں میں جذبات، حقیقت اور مضبوط کردار نگاری نمایاں ہوتے تھے، جس کی وجہ سے ناظرین ہر قسط کا بے چینی سے انتظار کرتے تھے۔ سائرہ رضا کی اچانک وفات نے ان کے مداحوں اور شوبز انڈسٹری کو شدید صدمے میں مبتلا کر دیا۔ رپورٹس کے مطابق وہ بھی دل کے عارضہ کے باعث اس دنیا سے رخصت ہوئی۔ نمبر 10، پاکستان کی مشہور گلوکارہ اور موسیقار ہانیہ اسلم اپنی منفرد آواز اور موسیقی کے جدید انداز کی وجہ سے نوجوان نسل میں بے حد مقبول تھی۔ وہ خاص طور پر اپنی کزن زیب النساء بنگش کے ساتھ زیب اینڈ ہانیہ کے نام سے شہرت کی بلندیوں تک پہنچی۔ 2007 میں دونوں کی جوڑی نے موسیقی کی دنیا میں قدم رکھا اور بہت کم وقت میں عوامی سطح پر بے حد مقبولیت حاصل کر لی۔ بعد ازاں ہانیہ اسلم تعلیم کے حصول کے لیے کینیڈا منتقل ہو گئی، جہاں انہوں نے اپنا سولو میوزک کریئر بھی جاری رکھا، لیکن افسوس کہ یہ باصلاحیت موسیقار بھی زیادہ عرصہ دنیا میں نہ رہ سکی۔ 2024 میں ہانیہ اسلم دل کا دورہ پڑنے کے باعث اس دنیا سے رخصت ہو گئی۔ ان کی اچانک وفات نے موسیقی کی دنیا اور ان کے مداحوں کو گہرے دکھ میں مبتلا کر دیا۔ آج بھی ان کی آواز اور موسیقی مداحوں کے دلوں میں زندہ ہے۔ پاکستان میں اگر کسی خاتون نے گھریلو خواتین کے دلوں پر راج کیا تو وہ تھی زبیدہ آپا۔ ان کا اصل نام زبیدہ طارق تھا، مگر پوری دنیا انہیں محبت سے زبیدہ آپا کے نام سے جانتی تھی۔ وہ صرف کھانے بنانے تک محدود نہیں تھی، بلکہ گھریلو مسائل، بیوٹی ٹپس اور دیسی ٹوٹکوں کے ذریعے بھی لوگوں کی زندگی آسان بناتی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ پاکستان کی تقریباً ہر گھر میں ان کا نام جانا پہچانا تھا۔ زبیدہ آپا کا تعلق ایک نہایت علمی اور ادبی خاندان سے تھا۔ وہ معروف شاعرہ زہرا نگاہ، مشہور مصنف انور مقصود اور لیجنڈری رائٹر فاطمہ ثریا بجیا کی بہن تھی۔ زبیدہ آپا نے 1990 کی دہائی میں ٹی وی پر اپنے منفرد انداز، آسان تراکیب اور محبت بھرے لہجے سے شہرت حاصل کی۔ ان کے پروگرام ٹالڈا کا دسترخوان اور بعد ازاں ہانڈی بے حد مقبول ہوئے۔ ان کی شخصیت میں اپنائیت ایسی تھی کہ ناظرین انہیں اپنے گھر کے فرد کی طرح سمجھتے تھے۔ 4 جنوری 2018 کو زبیدہ آپا کی اچانک طبیعت خراب ہوئی اور انہیں کراچی کے ایک نجی اسپتال میں منتقل کیا گیا، جہاں دل کا دورہ پڑنے کے باعث وہ 72 برس کی عمر میں انتقال کر گئی۔ ان کی وفات کی خبر نے پورے پاکستان کو غمزدہ کر دیا، کیونکہ وہ صرف ایک ٹی وی شخصیت نہیں بلکہ ہر گھر کی پسندیدہ آپا بن چکے تھے۔ آج بھی ان کی آواز، ان کے ٹوٹکے اور ان کا انداز لوگوں کے دلوں میں زندہ ہے۔ اشرف راہی پاکستانی شوبز انڈسٹری کی ایک نامور اداکار اور کمیڈین تھی، جنہوں نے اپنی شاندار اداکاری سے بہت کم وقت میں بے حد شہرت حاصل کی۔ انہوں نے 1972 میں تھیٹر کے ذریعے اپنے فنی سفر کا آغاز کیا اور بعد ازاں متعدد پنجابی فلموں میں اداکاری کے جوہر دکھائے۔ ان کی آخری فلم لگ دی پنجاب دی 2019 میں ریلیز ہوئی، مگر افسوس کہ اس کے کچھ عرصے بعد ہی یہ باصلاحیت فنکار
दुनिया से रुखसत हो गया। 25 दिसंबर 2021 को अशरफ राही 64 बरस की उम्र में दिल का दौरा पड़ने के बायस इंतकाल कर गए। इनकी वफात ने पाकिस्तानी स्टेज और फिल्म इंडस्ट्री को सगवार कर दिया। पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री की संजीदा, नफीस और बावकार अदाकार लतीफ कबाड़िया अपनी बेहतरीन अदाकारी और नम मिजाज शख्सियत की वजह से बेहद एहतराम की निगाह से देखे जाते थे। इन्होंने स्टेज, टेलीविजन और रेडियो तीनों मैदानों में अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाया। 1960 में अपने फनी सफर का आगाज करने वाली लतीफ कबाड़िया ने कई लाजवाब ड्रामों में अदाकारी की। अफसोस कि पाकिस्तानी शोबिज़ इंडस्ट्री का ये खूबसूरत चेहरा ज्यादा अरसा हमारे दरमियान ना रह सका। 29 मार्च 2002 को अपनी 68वीं सालगिरह के सिर्फ 2 दिन बाद वो दिल का दौरा पड़ने के बायस इंतकाल कर गए। इनकी वफात ने ड्रामा इंडस्ट्री को सगवार कर दिया और आज भी इनकी किरदार नाज़रीन के दिलों में जिंदा है। पाकिस्तानी फिल्म और टेलीविजन इंडस्ट्री के लेजेंड अदाकार अली एजाज अपनी शानदार अदाकारी, रजस्ता मुकालमों और मुनफरिद शख्सियत की वजह से बेहद मकबूल थे। इन्होंने मज़ाहिया और संजीदा दोनों तरह के किरदारों में अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाया। अली एजाज ने अपने फनी करियर के दौरान मुतअद्दिद कामयाब फिल्मों और ड्रामों में काम किया। ताहम फिल्म FBI ऑपरेशन पाकिस्तान ने इन्हें शोहरत की नई बुलंदियों तक पहुंचा दिया। इसके अलावा सोना चांदी और चोर मचाए शोर जैसे मशहूर प्रोजेक्ट्स में भी इनकी अदाकारी को बेहद सराहा गया। इनकी खिदमात की इतराफ में हुकूमत पाकिस्तान ने इन्हें प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस अवार्ड से भी नवाजा। अफसोस कि पाकिस्तानी इंडस्ट्री का ये दरख्शा सितारा भी अचानक खामोश हो गया। अली एजाज का इंतकाल कार्डियक अरेस्ट के बायस 77 वर्ष की उम्र में हुआ। तो नाजरीन, ये थे वो पाकिस्तानी शोबिज़ इंडस्ट्री के मशहूर सितारे जो अचानक दिल का दौरा पड़ने के बायस अपने मदाहों से हमेशा के लिए बिछड़ गए। अगर चाहे आज ये शख्सियात हमारे दरमियान मौजूद नहीं, लेकिन इनका फन, इनकी यादें और इनके लाजवाब किरदार हमेशा जिंदा रहेंगे। जिंदगी वाकई बेहद मुख्तसर और गैर यकीनी है, इसलिए हमें अपने प्यारों की कदर करनी चाहिए और अपनी सेहत का खास ख्याल रखना चाहिए। आप इनमें से किस फनकार को आज भी सबसे ज्यादा याद करते हैं? अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर कीजिएगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। अल्लाह ताला तमाम मरहूमीन को जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता फरमाए। आमीन।